नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम तारीफ़ें उस खालिक़े कायनात और मालिके कायनात के लिए जिसने ये जहां बनाया। मुअज़्ज़ज़ सामईन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा आज का मौजू है जन्नत। जन्नत कैसे हासिल की जाए? कौन है दुनिया में जो जन्नत का तलबगार नहीं? हम जैसी भी जिंदगी गुजार रहे होते हैं, चाहे अल्लाह के अहकामात नहीं मान रहे होते, लेकिन फिर भी हमें मरने के बाद जन्नत ही चाहिए। हम अल्लाह से तलब कर रहे होते हैं, अल्लाह हमें दुनिया में भी जन्नत जैसी ज़िंदगी दे दे और आखिरत में भी जन्नत दे दे। लेकिन अगर हमें जन्नत चाहिए तो इस ज़िंदगी को अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक गुजारना होगा, और जन्नत हासिल करने के लिए थोड़ी मेहनत करनी होगी। जब हम थोड़ी मेहनत करेंगे, थोड़ी ही, इतनी ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं, अल्लाह ताला ने हर चीज़ वाज़े कर दी है कि मैं अपने बंदे से इतनी मोहब्बत करता हूँ कि मेरे बंदे के गुनाह चाहे ज़मीन से लेके आसमान तक हों, और वो एक दफ़ा भी मेरी तरफ सच्चे दिल से तौबा करे तो मैं उसकी तौबा कबूल फरमाता हूँ। और जब अल्लाह ताला तौबा कबूल फरमाता है और अल्लाह के अहकामात की रोशनी में हम अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, तो यकीनन अल्लाह ताला ने जन्नत अपने बंदों के लिए ही बनाई है। बात कुछ इस तरह है कि दो शरीक थे जिन्होंने आपस में कारोबार शुरू किया। आधी आधी रकम दोनों ने डाली और कारोबार शुरू कर दिया। एक जो बंदा था जिसने कारोबार शुरू किया, वो बिल्कुल कारोबार को जानता था, उसे कारोबार के सारे दाव पेच का पता था। दूसरा बंदा जो शरीक था अंदर, जिसको उसने शरीक बनाया अपने कारोबार में, वो अनजान था, उसने रकम लगा दी। दोनों कारोबार करने लगे, कारोबार खूब चल निकला। जब उस बंदे ने, जो कारोबार के सारे दाव पेच जानता था, जब उसने देखा कि मेरा तो कारोबार चल निकला है, उसने दूसरे आदमी को कहा कि यार अब मुझे ये समझ में नहीं आ रहा, तो हम ऐसे करते हैं, अपने अपने शेयर्स अलहदा कर लेते हैं। आप अपना हिस्सा ले लो, मैं अपना हिस्सा ले लेता हूँ, और हम अलहदा अलहदा हो जाते हैं। वो बड़ा मस्कीन सा बंदा था, उसने कहा ठीक है जनाब, जब तक हमारा सिस्टम चला एक दूसरे के साथ अच्छे तरीके से हम चले, अगर आपको अब नहीं समझ आ रहा तो हम अलहदा हो जाते हैं। वो अलहदा हो गए। उनके पास 8,000 अशरफियाँ थी, उन्होंने 4,000 आपस में बांट ली और अलहदा हो गए। कुछ ही अरसा गुजरा कि वो जो शरीक था कारोबार वाला, जिसे सारे कारोबार के दाव पे जाते थे, उसने दूसरे को इनवाइट किया और उसने उससे आके बोला कि जनाब ये देखिए, मैंने महल खरीदा है, 1,000 दिनार का मैंने ये महल खरीदा है। दूसरे अब आदमी ने, जो मस्कीन सा था, उसने बड़ी तारीफ की। उसने कहा यार तुम्हारा महल बहुत खूबसूरत है। महल देखा, महल की सैर की। जब बाहर महल से निकला तो कहता है, ऐ अल्लाह, मुझे दुनिया में ऐसा महल नहीं चाहिए, मुझे आखिरत में ऐसा महल चाहिए। इसने दुनिया में 1,000 दिनार से महल खरीदा है, मैं तेरे रास्ते में 1,000 दिनार खर्च कर देता हूँ, तू जन्नत में मुझे एक ऐसा महल अता कर दे। उसने कहा कि अल्लाह, मुझे तू आखिरत में महल अता कर देना। फिर ऐसे ही कुछ अरसा हुआ, वो वापस अपने शहर, अपने गांव चला गया। जब उसने फिर कुछ अरसा हुआ तो उसने फिर दोबारा दूसरे शरीक ने उसको बुलाया और कहता है कि तुम्हें मालूम ही है, जैसे कि पहले मैंने 1,000 दिनार में महल खरीदा, अब मैं 1,000 दिनार में अपनी शादी कर रहा हूँ, तो तू मेरी शादी पे आना।
وہ گیا، اس نے دیکھا بڑے لوازمات تھے، کھانے وغیرہ اس نے کھایا پیا اور اس کی بڑی تعریف کی کہ جناب آپ نے تو بڑا اچھا پہلے محل خریدا، اب شادی کی ہے۔ کہتا ہے میں نے 1000 دینار میں اس عورت سے شادی کی ہے، اپنی پسند کی عورت سے۔ تو حسب معمول وہ آدمی جب باہر نکلا تو کہتا ہے اے اللہ، مجھے دنیا کی عورت نہیں چاہیے اور نہ میں نے اتنی دھوم دھام سے شادی کرنی ہے، میں 1000 دینار اور تیری راہ میں خرچ کرتا ہوں، اور اے اللہ میں تجھ سے ایک حور مانگتا ہوں کہ اللہ جنت میں اس کے بدلے مجھے حور دے دے۔ اب وہ یہ بات کہہ کے چلا گیا اور اس نے 1000 دینار اور اللہ کی راہ میں خرچ کر دیے۔ وقت گزرتا گیا، پھر ایک دفعہ پھر پہلے شریک نے پھر دوبارہ دوسرے کو بلایا اور کہتا ہے کہ جی جناب آپ تشریف لائیں، کیونکہ میں نے اس دفعہ 2000 دینار کے 2 باغات خریدے ہیں۔ باغات کیا ہیں کہ اتنے پھلدار باغات اور اتنے اعلیٰ قسم کا پھل ہے، آپ آئیں میرے ساتھ، میرے باغات کی سیر کریں اور پھل کھائیں۔ وہ آدمی اس کے ساتھ چل دیا اور خوب دونوں شریکوں نے مل کے سیر کی، باغات کی اور پھل کھائے۔ اور حسب معمول وہ جو مسکین شخص تھا شریک، اس نے بہت تعریف کی، جناب آپ کے باغات بہت اچھے ہیں اور پھل بھی بہت اچھا ہے، بہت میٹھا ہے، میں نے کھایا ہے۔ اور حسب معمول جب باہر نکلا تو کہتا ہے اے اللہ مجھے دنیا کے باغات نہیں چاہیے، میں اور 4000 دینار تیرے غریبوں یتیموں میں بانٹ دیتا ہوں، تیری راہ میں تقسیم کرتا ہوں، تو مجھے جنت میں باغات عطا کر دے۔ یہ کہہ کر وہ نکلا اور اس نے 4000 دینار جو تھے وہ اللہ کی راہ میں تقسیم کر دیے۔ وقت گزرتا گیا، یہاں تک کہ وہ دونوں شخص ہی جو ہیں وہ وفات پا گئے۔ دونوں شخص وفات جب پا گئے ہیں تو جو دنیا میں صدقہ خیرات کرتا تھا وہ جنت میں چلا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اسے محل بھی عطا کیا، حور بھی دی، حوریں بھی دیں اور باغات بھی دیے۔ وہ بہت مزے میں اور ایک فرشتے سے پوچھتا ہے کہ دنیا میں ایک میرا شریک تھا، اس کے باغات بھی تھے، محل بھی تھا اور اس نے بڑی دھوم دھام سے شادی کی تھی، آج وہ کہاں ہے؟ میں اس کے بارے میں جاننا چاہتا ہوں۔ تو فرشتوں نے کہا جناب وہ تو جہنم کی آگ میں جل رہا، اگر آپ ایک جھلک اس کی دیکھنا چاہتے ہیں تو آئیں آپ کو دکھا دیتے ہیں۔ تو وہ بندہ جو تھا وہ فوراً سے ڈر کے کہتا ہے میری توبہ، میں اسے نہیں دیکھنا چاہتا، میں نے دنیا میں اس کی عیش و عشرت دیکھی ہے، اب میں اسے نہیں دیکھنا چاہتا، اور اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے مجھے اس سے بچا لیا۔ اگر میں اس کے شکنجے میں آ جاتا، اس کی بات مان لیتا، اس کی چمک دمک دیکھ کے میں بھی بالکل دنیا والا ہی بن جاتا، تو آج میں بھی جہنم کی آگ میں جل رہا ہوتا۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو نیکوکاروں میں شامل کرے اور ہم سب کو اللہ تعالی اپنے رحم و کرم سے 5 وقت کا نمازی بنائے، اور اللہ تعالی ہم سے ایسے خوب عمل کروائے کہ جس سے واقعی ہم جنت کے حقدار ہوں۔ اور اللہ تعالیٰ نے جنت اپنے بندوں کے لیے ہی بنائی ہے، اور ساتھ رستہ بھی مقرر کر دیا کہ اے میرے بندے، اگر تو میرے بتائے ہوئے رستے پہ چلے گا تو ایک نعمتوں سے بھری ہوئی عالی شان جنت کہ جس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا، وہ کتنی خوبصورت ہے کہ جس کی ہم تعریف کرنے لگے تو صدیاں بیت جائیں لیکن اس کی ہم ذرا برابر بھی تعریف نہ کر سکیں۔ وہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے کے لیے ہی بنائی ہیں۔